अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अताउर रहमान कोहिस्तानी हूँ। रात भर अडियाला जेल को कवर करने के बाद एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। लेकिन एक बात का गिला हमेशा रहता है कि ग्राउंड से जाग के रातों को जाग के फिर भी रिपोर्टिंग करते हैं, उसके बावजूद सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो लफ्ज़ डिजिटल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ अहम ख़बरें हैं वो लेके आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। आपको बताएँ कि रात भर धरना देने के बावजूद वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी को इमरान खान से मिलने की इजाज़त नहीं मिली और वो रात भर वहाँ पर बैठे रहे। उसके बाद फिर उन्होंने तकरीबन 4-5 बजे ये मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये बात कही कि धरना हम सुबह तक जारी रखेंगे और उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाएंगे। और फिर वैसा ही हुआ। सुहेल अफरीदी साहब जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचे, उसके साथ शाहिद खटक मौजूद थे और वो जो ही वहाँ पर पहुँचे तो उसके बाद अलीमा खान भी वहाँ पर पहुँच गई, जो कि इमरान खान की हमशीरा है। और उन्होंने चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर से मिलने की कोशिश की, लेकिन हैरान कुन तौर पर चीफ़ जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने मिलने से इनकार कर दिया। आज हम आए चीफ जस्टिस साहब से मिलने के लिए ताकि जो है वो इंसाफ कर सके, इमरान खान साहब के बारे में जो है जेल इंतज़ामिया से पूछ गछ कर सके, उनकी बहनों की या हम में से किसी की भी मुलाकात करवा सके। लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ आधा घंटा मेरे ख्याल में अदालत लगी और 20 से 30 मिनट। उसके बाद जो है वो चीफ जस्टिस साहब चैम्बर में गए और चैम्बर से हमें ये इतला मिली कि मतलब वो हमसे मिलना नहीं चाह रहे। ये आज की खबर है जी। और उसके बाद फिर यह हुआ कि तौहीन अदालत की एक दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दे दी गई। इससे पहले भी बहुत सी दी गई है। तौहीन अदालत की दरख्वास्त क्या थी? बेसिकली ये कि अदालती आर्डर्स मौजूद है, उसके बावजूद इमरान खान से मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही। तो इस हवाले से एक और तौहीन अदालत की दरख्वास्त जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दी गई है। अब सुहेल अफरीदी साहब ने उसके बाद मीडिया से वहाँ पर गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि सेनेट और कौमी असम्बली का जो इजलास है वो हम चलने देंगे, लेकिन उसके बावजूद सेनेट के अंदर एक एहतजाज देखने को मिला हमें। और एहतजाज किसने किया? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सेनेटर्स है उन्होंने बाकायदे तौर पर वहाँ पर एहतजाज किया, काफ़ी सवालात उठाए गए। ये मामला उस वक्त उठा जब भारतीय मीडिया ने एक प्रोपेगेंडा फैलाया। भारतीय मीडिया ने ये ख़बर चलाई कि खुदा न ख्वास्ता इमरान खान की जेल में मौत हो गई है। ये जो ख़बर फैलाई गई और वो ख़बर फिर इंटरनेशनल मीडिया पे भी आई और उससे पाकिस्तान में काफ़ी तशवीश बढ़ी। इसके अलावा इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, वो भी जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में थी। उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान को नुकसान आप लोग नहीं पहुंचा सकते, क्योंकि उनको मालूम हो कि अगर इमरान खान को ख़तरे में डालेंगे तो इनकी जो नस्लें हैं वो ख़तरे में पड़ जाएंगी। जो ये बात कर रहे हैं ना फात, इनको मैं बता रही हूँ, सिर्फ मैं नहीं कह रही। ज़रा पाकिस्तान का मूड देख लें, पाकिस्तानियों का मूड देख लें। चोरी शुदा मैंडेट से जो असेंबली में बैठ रहे हैं, इनको सुन लेना चाहिए कि अगर आपने इमरान खान को, मैं कहती हूँ एक ज़र्ब क्या, बाल को भी इनको छेड़ा ना, तो आप देख लेना कि इनमें से कितने लोग बचते हैं, कितने लोग मुल्क छोड़ के भागने की ऑप्शंस आजकल दुनिया में ख़त्म हो गई हैं। इनका ख्याल है ये उड़ के जाएंगे, उन मुल्कों में पहुंच जाएंगे। इस वक्त अमेरिका में देख लें, सारे पाकिस्तानी वहाँ तैयार बैठे हुए हैं सबके लिए। ये बाहर मुल्कों के जाएंगे, ये निकल नहीं सकते। लेकिन इनको फिक्र करनी चाहिए कि अगर इमरान खान की ज़िंदगी ख़तरे में, इनकी सारी नस्लों की ज़िंदगी ख़तरे में हो जाएगी। फिर इसके अलावा जो है बाकायदे तौर पर रात को हमने देखा कि जब वहाँ पर धरना जारी था तो सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल वहाँ पर आया मिलने के लिए और उन्होंने ये यकीन दहानी करवाई। उन्होंने ये गुजारिश की कि हम जो है वो एक तो उनकी तबीयत जो है वो ठीक है इमरान खान की, और दूसरा ये है कि अगले मंगल तक आपकी मुलाकात भी करवाएंगे, और अगर आप अभी मुलाकात करना चाहते हैं तो अदालती आर्डर्स दिखा दें। अब अदालती आर्डर्स दिखाएंगे, हम आपको मुलाकात करवाएंगे। जिस पर मीरा खान अफरीदी ये कहते हैं कि हमने ये कहा कि अदालती आर्डर जो है वो आपको बारहा दिखाए गए हैं और अभी भी हमारे पास मौजूद है और आपको पता भी है।
تو اس کے اوپر محمود اچکزئی صاحب نے پارلیمنٹ کے باہر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہا کہ ہم نے انہیں کہا کہ سپرڈینٹ چاہے تو وہ خود عمران خان کی ایک ویڈیو بنا کر جو ہے وہ لا سکتا ہے جس میں کہہ رہے ہوں کہ میں ٹھیک ہوں دوستو السلام علیکم. مطلب ایک سیمپل سی ایک چھوٹی سی ویڈیو آپ بنا کے دیں جس میں عمران خان بولیں کہ میری صحت ٹھیک ہے میں تندرست ہوں تو پھر بھی ہم مان لیں گے, لیکن اس کے باوجود وہ جو ہے وہ مانا نہیں گیا. اس کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں ان کی جانب سے بھی کچھ سٹیٹمنٹس آئے ہیں اور اس حوالے سے جو پرویز رشید ہے ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اڈیالہ جیل کو عمران خان کے دفتر میں بدل دیا گیا. کون اس کے لاٹ اٹھا رہا ہے دھرنوں سے انہیں بالکل ملاقات کی اجازت نہیں دینی چاہیے. ملنا ہے تو عدالت سے حکم نامہ لائے. بندوق ہوگی اور بندوق والا اپنی بات منوا لے گا. ہم نے اس طرح کی آزادی ان کو دے کے رکھی, اس جماعت کو بھی اور اس جماعت کے قائدین کو بھی. اب ملاقات ہے, ملاقات بھی آئین کا قانون کا رستہ نہیں اختیار کر رہے. کبھی آپ عدالت میں جائیں, عدالت سے حکم نامہ لے کے آئیں, جیل کے سپرنٹینڈنٹ کو دکھائیں اور اپنی ملاقات کر لیں. سڑک پر دھرنا دیا جا رہا ہے, دھرنے کے بعد کہا جا رہا ہے کہ میں اب عدالت میں جا رہا ہوں. بھئی پہلے عدالت میں جاتے ہیں. پارلیمنٹ کے اندر شور شرابہ کیا جا رہا ہے. پارلیمنٹ نے کسی کو اجازت نہیں دینی کہ کس کی ملاقات ہونی چاہیے اور کس کی ملاقات نہیں ہونی چاہیے. اور کس سے ملاقات مانگ رہے ہیں؟ جو سزا یافتہ مجرم ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ اڈیالہ جیل کو ہماری پولیٹیکل پارٹی جو ہے اس کا ہیڈ کوارٹر تسلیم کریں. وہ بنی گالا جو ہے ہمارا سیکریٹریٹ ہے اڈیالہ جیل. اڈیالہ جیل میں ایک دن وکیلوں کی ملاقات ہو رہی ہے, دوسرے دن فیملی ممبر کی ملاقات ہو رہی ہے, تیسرے دن جو ان کے سیاسی رہنما ہیں ان کی ملاقات ہو رہی ہے, چوتھے دن مرکزی سیاسی رہنماؤں کی ملاقات ہو رہی ہے, پانچویں دن کابینہ بنانے کے مشورے وہاں پہ ہو رہے ہیں. ایک سزا یافتہ مجرم ہے, وہ قیدی ہے اور آپ اس کو وہ تمام سہولتیں فراہم کر رہے ہیں. یعنی سرکاری خرچ پر ایک پولیٹیکل پارٹی کا جو سیاسی جماعت ہے سرکاری خرچ پر میرے ٹیکسوں کی دی ہوئی آمدنی پر اس کا دفتر اڈیالہ جیل میں تبدیل کر دیا گیا. یہ پرویز رشید صاحب نے کہا, ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ ایک اور جو چیز جو نواز شریف صاحب نے ایک تقریر کی اس کے بعد اس کے اوپر کافی تنقید کی جا رہی تھی, جس کے اوپر آج پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما ملک احمد خان ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف کا بیان عمران خان کو لانے والے بھی ذمہ دار ہیں کو سیاق و سباق سے ہٹا کر پیش کیا گیا. انہوں نے قطعی طور پر یہ نہیں کہا کہ کسی کو پکڑ کر ٹانگ دو, ٹھیک ہے. اور میں نے ان کی پوری بات سنی ہے. انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ پاکستان کی ترقی کے سفر کو روک کر اس ملک کے ساتھ جرم کیا گیا. دیکھیں میں نے بھی وہ کل میاں صاحب کا اسٹیٹمنٹ جو ان کی انٹریکشن تھی اس کو میرا خیال سیاق و سباق میں رکھنا چاہیے. میاں صاحب کی جو پوری گفتگو تھی وہ بڑی اس اعتبار میں تھیں جن میں وہ اکثر وہ اس کا ذکر کرتے ہیں کہ دیکھیں پاکستان بڑی درست سمت میں جا رہا تھا, پاکستان معاشی اعتبار سے ترقی کر رہا تھا, پاکستان نے انرجی کرائسس پر قابو پا لیا تھا, پاکستان ایک شاندار انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کریٹ کر رہا تھا. وہ یہ ذکر کر رہے تھے کہ سی پیک جیسے بڑے مؤثر اور بڑے قابل عمل منصوبے پاکستان کی معیشت کو بالکل ٹرن اراؤنڈ کر رہے تھے. اور اس کے دوران وہ لوگ جنہوں نے اس سسٹم کو چلایا بعد میں ان کے دور میں یہ ساری چیزیں پیچھے ہٹ گئیں, تو یہ سب لوگ ذمہ دار ہیں. یہ اس کا سیاق و سباق. یہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب نے یہ کہا کہ جو پاکستان کے ترقی کا جو سفر ہے اس کو روک کے پاکستان کے ساتھ ظلم کیا گیا. انہوں نے یہی سٹیٹمنٹ دی ہے. تو آج بھی ملاقات کی اجازت نہیں دی ہے اور یہ کہا گیا ہے, سہیل افریدی صاحب کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے کہ منگل کے دن اسلام آباد ہائی کورٹ اور اڈیالہ جیل کے باہر تمام پارلیمنٹیرینز پہنچ جائے اور ہم دھرنا دیں گے. اور اسی طرح اگر ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی تو آگے پارلیمنٹ کی کارروائی کو بھی جو ہے وہ چلانے نہیں دیں گے, یہ ان کی جانب سے کہا گیا ہے. تو یہ آج کی کچھ خبریں تھیں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. تھینک یو.